अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ हकीम या मोहम्मद अफजल अल हिजाज दुआ खाना से। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग अल्लाह की रहमत के साथ खैर अफियत से होंगे। तो नाजरीन, आज हम बात करेंगे इख्तनाकुर रहम किसको कहते हैं, ये क्यों पैदा होता है, इसके असबाब क्या हैं और इसकी ट्रीटमेंट क्या है। इख्तनाकुर रहम को बहू गोला भी कहते हैं, इसके अलावा इसको हिस्ट्रिया भी कहते हैं। इसके असबाब क्या हैं, ये क्यों पैदा होता है। इसके असबाब ये है कि रहम के अंदर सोजश का पैदा हो जाना, मैदे के अंदर स्वेलिंग हो जाना, टेंशन का शिकार रहना, या लेडीज को खास करके पीरियड का प्रॉब्लम हो जाना। इसके अलावा बाज बच्चों को भी ऐसा होता है। उनको क्यों होता है, उनके मैदे के अंदर सोजश पैदा हो जाती है और दिमाग के पर्दों के अंदर सोजश पैदा हो जाती है। बाज बच्चों को पैदाइश से पहले ही ये मर्ज लाहक हो जाता है। उसकी वजह ये होती है कि जो हमल वाली औरत होती है वो इस किस्म की ग़िज़ाएं इस्तेमाल करती है कि जिसकी वजह से उसके दिमाग पर्दों के अंदर और मैदे के मुंह पर स्वेलिंग हो जाती है। तो ऐसा होने की वजह से होने वाला जो बच्चा होता है वो भी हिस्ट्रिया का शिकार हो जाता है। तो क्या होता है कि जब पैदाइश होती है तो चंद दिन के बाद उसी बच्चे को दौरे पड़ने शुरू हो जाते हैं। बाज लोग जो है इसको समझते हैं कि ये कोई जादू टूना है, ये किसी ने पता नहीं कोई तवीज कर दिए है, पता नहीं कोई जिन चिमट गया है या कोई चुड़ैल वगैरह जो है वो वारद हो चुकी है। तो कई ऐसे लोग हैं फिर वो 2 नंबर पीरों के पास जाना शुरू हो जाते हैं। तो वो कई किस्म के टोने टपके लगाते रहते हैं, यानी समझ लो कि ऐसे लोगों को वो लूटना शुरू कर देते हैं। हालांकि ऐसा तो नहीं होता, उसकी वजह और होती है। तो अल्लाह वाले भी कुछ लोग ऐसे होते हैं, उनको पता होता है कि ये क्या वजह है, तो वो किसी को लूटते तो नहीं है, वो परफेक्ट तौर पर उसको उसकी ट्रीटमेंट बताते हैं कि इसका इलाज ये है। वो ग़िज़ाई तौर पर भी और दवाई के लिहाज से भी वो उनकी ट्रीटमेंट जो है वो बताते हैं। तो हमें ख्याल करना चाहिए कि ऐसे लोगों के पास जाने से इज्तनाब करना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग जो होते हैं बड़े गंदे किस्म के लोग होते हैं, जादू टूने करने वाले। बाज औरतें उनके पास जाकर अपनी इज्जत तक जो है वो खो बैठती हैं। तो हमें ऐसी चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए बेहसीत मुसलमान। बाज लोग तो इतने अंधे होते हैं, वो ईसाइयों के पास चले जाते हैं, उनके पास जाकर इस तरह के दम वगैरह करवाना शुरू कर देते हैं, जबकि ऐसा नहीं होता। इसके अलावा बाज लड़कियों को ज़्यादातर ये हिस्ट्रिया का मर्ज पैदा होता है। उसकी वजूहत जो मैं आपको बता चुका हूँ वो यही है कि उनकी बारवक़्त शादी ना करना, और इसके अलावा वो गैर इखलाकी किस्म का मवाद जो है वो पढ़ना, नावल वगैरह पढ़ना, या आजकल तो मोबाइल है, मोबाइल दौर है, उसके अंदर गैर इखलाकी किस्म की वीडियोस या क्लिप वगैरह देखते रहना और बर वक्त उनका शादी का ना होना। तो इस वजह से उनके रहम के अंदर जो है बार बार खराश पैदा होकर सोजश हो जाती है, और सोजश यही सोजश जो है वो उनके दिमाग तक पहुंचती है। तो फिर ना चाहते हुए वो दौरे पड़ना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये मर्ज पैदा होता है। तो हमें जो है ना इन चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए। बाज लड़कियां तो ऐसा होती हैं कि वो बड़ी बेहयाई किस्म की बातें करना शुरू कर देती हैं, घर से भागना शुरू कर देती हैं, कपड़े फाड़ देना, इधर उधर घूमना, ठीक है, बालों को नोचना, कई किस्म की हरकत करना शुरू कर देती हैं। तो ऐसा ये सारी चीज़ें इस मर्ज का हिस्सा है। हमें इन चीज़ों को अच्छी तरह अच्छे तरीके से मैनेज करना चाहिए। तो बेसिकली ये मर्ज जो है, यानी किसी भी मतलब समझ लो कि ये मिजाज के लिहाज से ये मर्ज तार सर्द से सर्द खुशक मिजाज में ये पैदा होता है। तो नाजरीन, आपको इसकी मैं ट्रीटमेंट भी बता देता हूँ। इसको 1-2 नुस्खे जो हैं वो आपके मैं गोशगवार करता हूँ, देसी तरीके से आप इनको बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 1 ये है फिलफिल स्याह 10 ग्राम ले लें। हीरा हिंग 1 नंबर लेनी है, कई किस्म की बाजार में मिलती है, 1 नंबर हीरा हिंग ले लें, वो 2 ग्राम ले लें। इस तरह नमक स्याह वो भी 1 नंबर लें,
وہ 2 گرام لے لیں، 7 پودینہ 1 گرام لے لیں، لیمو کا رس 50 گرام لے لیں۔ ان سب چیزوں کو صفحو بنا کر اچھے طریقے کے ساتھ گرم کر لیں، اور عرق لیمو کے ساتھ، لیمو کا عرق نکالا ہوا آپ کے پاس ہونا چاہیے، اس کے ساتھ اس کو کھرل کر کے اس کی چھوٹے چنے کے دانے برابر اس کی گولیاں بنا لیں۔ تو صبح دوپہر شام جو ہے یہ عرق سونف، یا عرق سونف کی بجائے عرق گوزبان لے لیں تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ عرق گوزبان سے استعمال کریں تو انشاءاللہ یہ مرض ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، ایک اور اس کا آپ کے گوشگوار کر دیتا ہوں۔ مرمکی 10 گرام لے لیں، دماسا بوٹی ایک مل جاتی ہے بازار سے، وہ بھی 10 گرام لے لیں۔ اسی طرح گندک آملہ سا لے لیں اور اس کو مصفحہ کر لیں۔ مصفحہ کرنے کے کئی طریقے ہیں، حکماء حضرات تو جانتے ہیں۔ فلفل دراز جو ہے ویسے ہی 10 گرام وہ بھی لے لیں۔ تمام ادویات کو کوٹ پیس کر اچھے طریقے سے صفحو بنا لیں، ان کے کیپسول بھر لیں۔ تو صبح شام دوپہر شام ایک کیپسول پانی کے ساتھ لیتے جائیں، یا عرق گوزبان کے ساتھ استعمال کریں، یا عرق مکو کاسنی کے ساتھ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ صبح نہار میں جو ہے مربع سیب گاجر کا استعمال کریں، یا مربع بی کا استعمال کریں، یہ آپ کے لیے زیادہ افیکٹو رہے گا۔ تو ناظرین، آخر میں یہ کہوں گا کہ جو لوگ لیڈیز کا اپنے وقت پر شادی نہیں کرتے، یا کئی ایسی عورتیں ہیں جو شادی شدہ ہوتی ہیں، ان کو کئی قسم کی گھر میں ٹینشن ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ ہسٹریا کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو جو اپنا مرد حضرات ہیں ان کو خیال کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہے۔ تو جو میاں جو ہے اپنے وائف کا خیال نہیں رکھے گا تو اس کی اس قسم کی جو چیزیں ہیں تو وہ اللہ کے ہاں یاد رکھنا مجرم ہے۔ ان چیزوں کا خیال رکھیں اچھے طریقے کے ساتھ۔ ناظرین، یہ جو میں نے آپ کے سامنے 2 نسخہ جات جو بیان کیے ہیں، یہ آپ خود بھی بنا سکتے ہیں۔ اگر بنانے میں دقت محسوس ہو تو آپ الحجاز دعاخانہ میں تشریف لائیں، انشاءاللہ آپ کو یہ نسخہ جات جو ہے الحجاز دعاخانہ سے مل سکتے ہیں۔ آپ مجھے مل کر اپنی تشخیص کروائیں اور اچھی ٹریٹمنٹ کروائیں، انشاءاللہ یہ مرض قابل علاج ہے۔ نہ کہ ایسی ادویات استعمال کریں جو نشہ آور ہوتی ہیں، جو آپ کے دماغ کے پردوں کو مزید سن کر دیتی ہیں اور سوئے رہتے ہیں۔ کئی میں نے بچے ایسے دیکھے ہیں، ان کے اس قسم کی ادویات وغیرہ دی جاتی ہیں، وہ بیچارے سوئے رہتے ہیں۔ اسی طرح کئی لڑکیاں یا ینگ عورتیں ہیں، ان کو یہ مسئلہ بن گیا تو وہ بھی اس قسم کی ادویات استعمال کرتے رہتے ہیں کہ وہ زیادہ تر سوئے رہتے ہیں۔ مرض کی جڑ کا جب تک علاج نہ کیا جائے، جب تک اس کی کاز کو سامنے رکھتے ہوئے اس کی ٹریٹمنٹ نہ کی جائے، اس وقت تک اس مرض جو ہے وہ قابل علاج نہیں ہوتا۔ تو آخر میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی بڑی بڑی خطرناک امراض سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ اب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم۔